बाइबल उत्पत्ति अध्याय 30। जब राहेल ने देखा कि याकूब के लिए मुझसे कोई संतान नहीं होती, तब वह अपनी बहन से डाह करने लगी और याकूब ने कहा, मुझे भी संतान दे, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। तब याकूब ने राहेल से क्रोधित होकर कहा, क्या मैं परमेश्वर हूँ? तेरी कोख तो उसी ने बंद कर रखी है। राहेल ने कहा, अच्छा, मेरी दासी बिल्हा हाजिर है, उसी के पास जा, वह मेरे घुटने पर जनेगी और उसके द्वारा मेरा भी घर बसेगा। तब उसने उसे अपनी दासी बिल्हा को दिया और वह उसकी पत्नी हो। और याकूब उसके पास गया और बिल्हा गर्भवती हुई और याकूब से उसके एक पुत्र उत्पन्न हुआ। तब राहेल ने कहा, परमेश्वर ने मेरा न्याय चुकाया और मेरी सुनकर मुझे एक पुत्र दिया, इसलिए उसने उसका नाम दान रखा। राहेल की दासी बिल्हा फिर गर्भवती हुई और याकूब ने एक और पुत्र और उत्पन्न हुआ। तब राहेल ने कहा, मैंने अपनी बहन के साथ बड़े बल से लिपटकर मल्लयुद्ध किया और अब जीत गई। अतः उसने उसका नाम नप्ताली रखा। जब लिया ने देखा कि मैं जनने से रहित हो गई हूँ, तब उसने अपनी दासी जिल्पा को लेकर याकूब को पत्नी होने के लिए दे दिया। और लिया की दासी जिल्पा के भी याकूब से एक पुत्र उत्पन्न हुआ। तब लिया ने कहा, अहो भाग्य, इसलिए उसने उसका नाम गाद रखा। फिर लिया की दासी जिल्पा के याकूब से एक और पुत्र उत्पन्न हुआ। तब लिया ने कहा, मैं धन्य हूँ, निश्चय स्त्रियाँ मुझे धन्य कहेंगी, इसलिए उसने उसका नाम आशेर रखा। गेहूँ की कटनी के दिनों में रूबेन को मैदान में दूधा फल मिले और वह उनको अपनी माता लिया के पास ले गया। तब राहेल ने लिया से कहा, अपने पुत्र के दूधा फलों में से मुझे कुछ दे। उसने उससे कहा, तूने जो मेरे पति को ले लिया है, क्या यह छोटी बात है? अब क्या तू मेरे पुत्र के दूधा फल भी लेना चाहती है? राहेल ने कहा, अच्छा, तेरे पुत्र के दूधा फलों के बदले वह आज रात को तेरे संग सोएगा। और सांझ को जब याकूब मैदान से आ रहा था, तब लिया उसे भेंट करने को निकली और कहा, मुझे तुझे मेरे ही पास आना होगा, क्योंकि मैंने अपने पुत्र के दूधा फल देकर तुझे सचमुच मोल लिया। तब वह उस रात को उसी के संग सोया। तब परमेश्वर ने लिया की सुनी और वह गर्भवती हुई और याकूब से उसके 5वां पुत्र उत्पन्न हुआ। तब लिया ने कहा, मैंने जो अपने पति को अपनी दासी दी, इसलिए परमेश्वर ने मुझे मेरी मजदूरी दी है, इसलिए उसने उसका नाम इस्साकार रखा। लिया फिर गर्भवती हुई और याकूब से उसके 6वां पुत्र उत्पन्न हुआ। तब लिया ने कहा, परमेश्वर ने मुझे अच्छा दान दिया है, अब की बार मेरा पति मेरे संग बना रहेगा, क्योंकि मेरे उससे 6 पुत्र उत्पन्न हो चुके हैं, इसलिए उससे ने उसका नाम ज़बूलून रखा। तत्पश्चात उसके एक बेटी भी उत्पन्न हुई और उसने उसका नाम दीना रखा। परमेश्वर ने राहेल को भी सुधि ली और उसकी सुनकर उसकी कोख खोली, इसलिए वह गर्भवती हुई और उसने एक पुत्र को जन्म दिया। तब उसने कहा, परमेश्वर ने मेरी नामधराई को दूर कर दिया है, इसलिए उसने यह कहकर उसका नाम यूसुफ रखा, परमेश्वर मुझे एक पुत्र और भी देगा। तो जब राहेल ने इससे यूसुफ उत्पन्न हुआ, तब याकूब ने लाबान से कहा, मुझे विदा कर कि मैं अपने देश और स्थान को जाऊं। मेरी स्त्रियां और मेरे बच्चे, जिनके लिए मैंने तेरी सेवा की है, उन्हें मुझे दे कि मैं चला जाऊं। तू तो जानता है कि मैंने तेरी कैसी सेवा की है। लाबान ने उससे कहा, यदि तेरी दृष्टि में से मैंने अनुग्रह पाया है, तो यहीं रह जा, क्योंकि मैंने अनुभव से जान लिया है कि यहोवा तेरे कारण मुझे आशीष दी है। फिर उसने कहा, तू ठीक बता कि मैं तुझको क्या दूं और उसे दूंगा। उसने उससे कहा, तू जानता है कि मैंने तेरी कैसी सेवा की है और तेरे पशु मेरे पास किस प्रकार से रहे।
میرے آنے سے پہلے وہ کتنے تھے اور اب کتنے ہو گئے ہیں، اور یہوہ نے میرے آنے پر تجھے آشیش دی ہے، پر میں اپنے گھر کا کام کب کرنے پاؤں گا؟ اس نے پھر کہا، میں تجھے کیا دوں؟ یعقوب نے کہا، تو مجھے کچھ نہ دے، یدی تو میرے لیے ایک کام کرے تو میں پھر تیری بھیڑ بکریوں کو چراؤں گا اور ان کی رکشا کروں گا۔ میں آج تیرے سب بھیڑ بکریوں کے بیچ ہو کر نکلوں گا، اور جو بھیڑ یا بکری چتی والی اور چت کبری ہوں، اور جو بھیڑ کالی ہوں اور جو بکری چت کبری اور چتی والی ہوں، انہیں میں الگ کر رکھوں گا اور میری مزدوری میں وہ ہی ٹھہریں گی۔ اور جب آگے کو میری مزدوری کی چرچا تیرے سامنے چلے، تب دھرم کی یہی ساکشی ہوں گی، ارتھات بکریوں میں سے جو کوئی نہ چتی والی نہ چت کبری ہو، اور بھیڑوں میں سے جو کوئی کالی نہ ہو، آدھی میرے پاس نکلے تو چوری کی ٹھہرے گی۔ تب لابان نے کہا، تیرے کہنے کے انوسار ہو۔ اس نے اسی دن سب دھاری والے اور چت کبرے بکروں اور سب چتی والی اور چت کبری بکریوں کو، ارتھات جن میں کچھ اجلا پن تھا ان کو، اور سب کالی بھیڑوں کو بھی الگ کر کے اپنے پتروں کے ہاتھ سونپ دیا۔ اور اس نے اپنے اور یعقوب کے بیچ میں 3 دن کے ماہ کا انتر ٹھہرایا، اور یعقوب لابان کی بھیڑ بکریوں کو چرانے لگا۔ تب یعقوب نے چنار اور بادام اور آرمون ورکشوں کی ہری ہری چھڑیاں لے کر ان کے چھلکے کہیں کہیں چھیل کے انہیں دھاری دار بنا دیا، ایسے ہی کہ ان چھڑیوں کی سفیدی دکھائی دینے لگی۔ تب چھلی ہوئی چھڑیوں کو بھیڑ بکریوں کے سامنے ان کے پانی پینے کے کٹوروں میں کھڑا کیا گیا، اور جب یہ پانی پینے کے لیے آئیں تب گابن ہو گئیں۔ چھڑیوں کے سامنے گابن ہو کر بھیڑ بکریاں دھاری والی، چتی والی اور چت کبرے بچے جنیں۔ تب یعقوب نے بھیڑوں کے بچوں کو الگ الگ کیا، اور لابان کی بھیڑ بکریوں کے منہ کو چتی والی اور سب کالی بچوں کی اور کر دیا، اور اپنے جھنڈوں کو اس نے الگ رکھا اور لابان کی بھیڑ بکریوں سے مل نہ دیا۔ اور جب جب بلوند بھیڑ بکریاں گابن ہوتی تھیں، تب یعقوب ان چھڑیوں کو کٹوروں میں ان کے سامنے رکھ دیتا تھا، جس سے وہ چھڑیوں کو دیکھتی ہوئی گابن ہو جائیں۔ پر جب نربل بھیڑ بکریاں گابن ہوتی تھیں، تب وہ انہیں ان کے آگے نہیں رکھتا تھا۔ اس سے نربل لابان کی ہو رہیں اور بلوند یعقوب کی ہو گئیں۔ اس پرکار وہ پروش اتنت دھناڈھیہ ہو گیا، اور اس کے بہت سی بھیڑ بکریاں اور داسیاں اور داس اور اونٹ اور گدھے ہو گئے۔